अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको शहनशाह गज़ल के मुतल्लिक और उनकी ज़िंदगी के मुतल्लिक हैरान कुन हक़ाइक़ से रोशनास करेंगे। तो नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। मोटर मैकेनिक से शहनशाह गज़ल बनने का सफ़र। रेडियो पाकिस्तान के एक साबिक प्रोड्यूसर अनवर इनायतुल्लाह बताते हैं, मैं रेडियो पाकिस्तान में मौसीकी के शोबे से वाबस्ता था। हर हफ्ते नए फनकारों का ऑडिशन लेना मेरे ज़िम्मे था। एक हफ्ते मुझे कहा गया कि मैं एक नए मौसीकार का ऑडिशन लूं और उन्हें बताऊं कि वो कैसा गाते हैं। मुकर्ररा वक्त पर एक दुबला पतला सांवला सा नौजवान मेरे सामने था। मैंने उससे पूछा कि आप क्या सुनाना चाहते हैं, तो उसने बड़े एतमाद से कहा, गज़ल या ठुमरी या ख्याल, आप जो भी पसंद करें। उसका जवाब सुनकर मुझे हैरत हुई। बहरहाल पहले उसने गालिब की एक गज़ल सुनाई, फिर तानपुरा संभालना और राग उड़ाना का आलाप शुरू कर दिया। मुझे उसकी आवाज़ और मौसीकी पर अबूर बेहद पसंद आया और मैंने फ़ौरन अपने डायरेक्टर जी के फरीद को भी स्टूडियो में बुलवा लिया। उनके सामने नौजवान ने एक ठुमरी पेश की जो पूर्वी अंक की गायकी की हसीन तरीन मिसाल थी। फरीद साहब ने नौजवान मौसीकार को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और उसे एक मंजूम प्रोग्राम के लिए बुक कर लिया गया। ये थी तरक्की के जीने पर उस फनकार के पहले कदम की मुख्तसर सी कहानी, जिसे दुनिया मेहदी हसन के नाम से जानती है। इब्तदाई दौर। मेहदी हसन का ताल्लुक मौसीकी के कलावंत घराने से था। वो हिंदुस्तान की रियासत जयपुर के एक गांव लूना में 18 जुलाई सन 1927 को पैदा हुए थे। मेहदी हसन के वालिद का नाम अजीम खान था और उनका ताल्लुक भी मौसीकी की दुनिया से था। मेहदी हसन जब 6 साल के हुए तो वालिद अजीम खान ने तानपुरा सुर करके दिया और कहा कि यही तुम्हारा खिलौना है, यही तुम्हारा मुस्तकबिल है। नन्हा मेहदी हसन तानपुरा से रागों की शक्लें याद करने लगा। इब्तदाई तालीम अपने वालिद अजीम खान और चचा इस्माइल खान से हासिल की, दुनियाई मौसीकी का शहनशाह पहलवानी के अखाड़े में। नाज़रीन, आपको जानकर ये हैरानी होगी कि मेहदी हसन साहब की वाबस्तगी मौसीकी है, जिससे ताल्लुक़ रखने वालों को बिलअमूम हसास और नाजुक तसव्वुर किया जाता है, मगर कुश्ती और अखाड़ा से मौसीकी का मिलाप अक्सर लोगों को गरां भी गुजरता है। लेकिन मौसीकी के सुरों की तस्खीर करने वाले मेहदी हसन की जवानी का खासा बड़ा हिस्सा जिस्मानी वर्जिश और अखाड़े में गुजरा, जिसका इजहार उन्होंने फखरिया अपने इंटरव्यूज में किया। उनका कहना है कि गवैया भी पहलवान होता है। उनकी गुफ्तगू के मुताबिक गाना उन्स का काम है, सांस दुरुस्त होगा तो सही गाया जा सकेगा। उनके खानदानी तरीका के मुताबिक तनफ्फुसी निज़ाम को बेहतर बनाकर दरअसल गाने की बुनियाद बनाई जाती है। इस मकसद के लिए चचा हर रोज़ बाकायदा 3 मील की दौड़ और 2000 बैठकें लगवाते थे। इसके अलावा 7-8 आदमियों से जोर आजमाई भी करवाते, जिसमें खुद मेहदी हसन साहब का नंबर 7 था, जबकि भाई पंडित गुलाम कादर का 8वां। ग़िज़ा का भी खास ख्याल रखा जाता था। मसलन 6 सेर दूध यानी 6 किलो दूध, जो कि एक सांस में ख़त्म करना होता था। 3 पाव या 1 सेर या 1 किलो असली घी और इतना ही गोश्त के अलावा 3 पाव बादाम रोज़ाना की खुराक थी। इतनी जिस्मानी मुशक्क़त के बाद खाना हजम करना कोई इतना मुश्किल न था। यही वजह है कि मेहदी हसन साहब नौजवानी में छरीरे बदन के थे। बिलअमूम दूसरे गवैयों के ख़ानदान में जिस्मानी मुशक्क़त के ज़रिए सांस को सही रखने का तरीका मुरव्वज नहीं। बकौल मेहदी हसन साहब के यही वजह है कि सब गवैये 50-55 साल की उम्र में अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। मिस्त्री मेहदी हसन। क़याम पाकिस्तान के बाद मेहदी हसन और पंडित गुलाम कादर लाहौर चले आए, जहां पहले उन्होंने फिल्मी सनत में कदम जमाने की कोशिश की, मगर वहां खातिर खा कामयाबी न मिलने के बायस वो चीचा वतनी चले गए, जहां उन्हें साइकिलों की मरम्मत का काम भी करना पड़ा। फिर उन्होंने सक्खर के एक माहिर मैकेनिक किशन से कारों को ठीक करने का काम सीखा और फिर तकरीबन 300-350 इंजन अपने हाथों से बांधे। मेहदी हसन पेट पालने के लिए गाड़ियों के मैकेनिक का काम तो कर ही रहे थे, मगर मौसीकी से उनका लगाव जुनून की हद तक बरकरार था। इसी ज़माने में उन्होंने रेडियो पाकिस्तान कराची में मौसीकी के प्रोग्रामों के हसूल के लिए ऑडिशन दिया, जिसका अहवाल ऊपर गुजर चुका है। इसके बाद उन्हें गाहे बगाहे रेडियो पाकिस्तान बुलाया जाने लगा और साथ ही साथ वो शादी ब्याह और ऐसे ही दूसरे प्रोग्रामों में अपनी गायकी का जादू जगाने लगे। इन प्रोग्रामों में वो ज़्यादातर तलत महमूद के गाने सुनाते थे। मेहदी हसन की फिल्मी दुनिया में आमद। नाजरीन, ऐसी ही शादी की एक तकरीब थी जहां मेहदी हसन की मुलाकात एक हिदायतकार रफ़ीक अनवर से हुई। रफ़ीक अनवर को उनकी गायकी बहुत पसंद आई और उन्होंने मेहदी हसन को अपनी फिल्म शिकार में गाना गाने की दावत दे दी। मेहदी हसन ने यह दावत फ़ौरन कबूल कर ली और कराची आकर 4 नगमात की रिकॉर्डिंग करवा दी। इन 4 नगमात में से 2 मेहदी हसन ने तन्हा गाए और 2 में इनका साथ मधु अलमास ने दिया। इन नगमात को हफीज जलंधरी और यजदानी जलंधरी ने लिखा था और इनकी मौसीकी असगर अली हुसैन ने तरतीब दी थी। मेहदी हसन ने फिल्म दुनिया के लिए जो पहला नगमा रिकॉर्ड करवाया, उसके बोल थे,
میرے خیال و خواب کی دنیا لیے ہوئے۔ شکار کے تمام گانے بہت مقبول ہوئے مگر فلم کامیاب نہ ہو سکی۔ مہدی حسن کی بطور گلوکار اگلی فلم کماری بیوہ تھی جسے نجم نقوی نے ڈائریکٹ کیا تھا اور یہ اداکارہ شمیم ارا کی اولین فلم تھی۔ فلم میں مہدی حسن نے کوثر پروین کے ساتھ 2 نغمے ریکارڈ کروائے جن کی موسیقی قادری فرید اور فتح علی خان نے ترتیب دی تھی اور انہیں تفیل ہوشیار پوری نے تحریر کیا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب فلمی موسیقی پر سلیم رضا اور منیر حسین کا راج تھا اور احمد رشدی آہستہ آہستہ اپنی جگہ بنا رہے تھے۔ ایسے میں سن 1962 میں فلم سسرال میں موسیقار حسن لطیف نے منیر نیازی کی غزل جس نے میرے دل کو درد دیا اس شکل کو میں نے بھلایا نہیں گانے کے لیے مہدی حسن کا انتخاب کیا۔ مہدی حسن اس انتخاب پر پورے اترے اور اس نغمے نے پورے پاکستان میں دھوم مچا دی۔ اس عوامی مقبولیت نے مہدی حسن پر فلمی صنعت کے دروازے کھول دیے جس کے بعد انہوں نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ فلمی صنعت کی مارکہ آرائیاں اپنی جگہ مگر اس کے ساتھ مہدی حسن غزل کے میدان میں بھی جھنڈے گاڑتے چلے گئے۔ 1964 میں انہوں نے رشید اطرے کی کمپوزیشن میں فلم فرنگی کے لیے فیض احمد فیض کی غزل گلوں میں رنگ بھرے ریکارڈ کروائی تو گائیکی کو ایک نیا انگ اور آہنگ مل گیا جس نے غزل کو ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ اب ایک طرف فلم دنیا کی مصروفیات تھیں، دوسری طرف غزل کے بڑے بڑے کنسرٹ۔ مہدی حسن کی آواز ہر فلم کی کامیابی کے ضامن بننے لگی اور غزل کی گائیکی نے انہیں شہنشاہ غزل کے منصب پر فائز کر دیا۔ مہدی حسن کے گلے میں بھگوان۔ معروف گلوکارہ لتا منگیشکر نے جب استاد نیاز حسین شامی کی دھن میں میر تقی میر کی غزل پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے سنا تو ان کے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ مہدی حسن کے گلے میں بھگوان بولتا ہے۔ مہدی حسن نے مجموعی طور پر 477 فلموں کے گانے گائے۔ ان کے گائے ہوئے گیتوں کی کل تعداد 667 ہے۔ مہدی حسن خان صاحب ایک فلم شریک حیات میں پردہ سیمی پر بھی نظر آئے۔ کئی دہائیوں پر محیط اس سفر میں انہوں نے 25,000 سے زائد فلمی اور غیر فلمی گیت نغموں اور غزلوں میں اپنی آواز کا جادو جگایا۔ مہدی حسن کے سروں کی طاقت کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے جو انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن پر ضیاء محی الدین شو میں خود سنایا تھا۔ مہدی حسن صاحب بتاتے ہیں کہ وہ ایک مرتبہ علامہ اقبال روڈ لاہور پر واقع خیابان ہوٹل میں اپنے شاگرد پرویز مہدی کو ریاض کروا رہے تھے کہ تقریباً 10 فٹ کے فاصلے پر رکھا ہوا شیشے کا بنا پانی کا جگ اچانک ٹوٹ گیا۔ مہدی حسن نے بتایا کہ پرویز مہدی اور انہوں نے ادھر ادھر نظر دوڑائی مگر کچھ سمجھ نہیں آیا۔ بہت غور کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ دوران ریاض گائے جانے والے راگ کی فریکوینسی شیشے کے جگ کی فریکوینسی سے مل گئی تھی جس کی وجہ سے پانی سے بھرا شیشے کا جگ آواز کے ساتھ ٹوٹ گیا۔ مہدی حسن کے سچے سروں کی طاقت تھی۔ اعزازات حسن کارکردگی۔ مہدی حسن کو ان کی فنی خدمات کے اعتراف کے طور پر تمغہ امتیاز، صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی اور ہلال امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ انہوں نے اپنی بہترین گائیکی پر 9 نگار پبلک فلم ایوارڈ اور لاتعداد دیگر ایوارڈ حاصل کیے۔ انڈیا نے انہیں سیگل ایوارڈ اور نیپال کی حکومت نے انہیں گورکھا دکشنا بہو کا ایوارڈ عطا کیا۔ کوئٹہ میں ہونے والے ایک غزل کنسرٹ میں مہدی حسن کو اسٹیج پر مدعو کرنے سے پہلے مولانا کوثر نیازی نے ایک شعر پڑھا: بے ساختہ پکار اٹھی انجم تمام، فن آپ پر ہے حضرت مہدی حسن تمام۔ اور ملکہ ترنم نور جہاں نے کہا تھا میں نے تانسین کا صرف نام سنا تھا، ان کو دیکھا مہدی حسن کے روپ میں ہے۔ طویل علالت کے بعد مہدی حسن کا 13 جون 2012 کو کراچی میں انتقال ہوا جہاں وہ نارتھ کراچی کے محمد شاہ قبرستان میں اسودہ خاک ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مہدی حسن صاحب کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیں۔ بہت شکریہ۔